श्रीमानी इंजीनियरिंग प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि मुसलसल हमारा सफ़र 4 साल से शुरू है, सिंध से लेकर बलूचिस्तान तक, कभी किस सिटी कभी किस शहर। और आप देख रहे हैं कि हम 1 माह से 2 डिस्ट्रिक्ट में काम करें, मीरपुर खास और बदीन। मीरपुर खास और बदीन की जो भी नोटेबल शख्सियत है, हम बारी बारी हम आपसे उससे गुफ्तगू कराते हैं। तो नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं मीरपुर खास। मीरपुर खास में नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि एक सियासी, समाजी, शख्सी हवाले से, खिदमत के हवाले से, चाहे वो सियासी हो या समाजी हो या अपने फैमिली के हवाले से, हमारे मीरपुर खास के MPA हरीराम साहब वो किसी तारुफ के मुहताज नहीं है, एक सियासी मशहूर शख्सियत है और यहाँ के MPA भी हैं। तो उसी MPA के फर्जंद किरण हरीराम साहब आज हमारे पास मौजूद है, जो डिस्ट्रिक्ट के रिसेंटली सदर भी बने हैं। हम उसके लिए उसे अप्रिशिएट भी करने आए, मुबारकबाद भी देने आए। तो आज की और हमारी नोटेबल शख्सियत किरण हरीराम साहब आज हमारे प्रोग्राम मौजूद है। चलेंगे उस पर की तरफ, करेंगे गुफ्तगू आपसे। किरण साहब अस्सलाम वालेकुम। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा सर, नाजरीन जो आपसे मोहब्बत करते हैं, चाहते हैं, जानना चाहते हैं या जानते हैं यहाँ या सिंध से बाहर, माशाल्लाह हमारे MPA हरीराम साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बड़ी एक सियासी पीपल्स पार्टी की बड़ी एक सियासी शख्सियत है, आप उसके फर्जंद है। और रिसेंटली आपके ऊपर भी एक जिम्मेवारी आ गई है डिस्ट्रिक्ट के हवाले से, उसके लिए भी हम आपको मुबारकबाद देते हैं। तो सर, आपका जो मुकम्मल प्रोफाइल, मतलब यहाँ आपको कितना अरसा हुआ है, कितना टाइम हो गया है और सियासी शुरुआत कब शुरू हुई थी, वो थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताएं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सबसे पहले तो मैं अपनी जो है क़यादत को, जिसमें जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब, माशाल्लाह, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, अदी फरियाल ठाकुर साहब, बिल्कुल सही, रसाक खड़ो साहब, इन सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे यहाँ पे सिटी का सीनियर नायब सदर के अहदे पे उन्होंने दिया मुझे। तो मेरी पार्टी का बहुत बहुत शुक्रिया और मैं उनके इंशाल्लाह इस भरोसे को पूरा करूँगा। मैं अपने बारे में, बाबा के वालिद साहब के बारे में आपको बताते चलूँ, क्योंकि हम यहाँ पे प्री पार्टीशन से जी यहाँ मुकीम है। तो हमारे यहाँ पे जो उस वक्त मेरे वालिद साहब के चाचा होते थे, सेठ प्रताप है, सेठ प्रताप, वो उस वक्त बॉम्बे असेंबली के MA होते थे। अच्छा, बॉम्बे असेंबली के, बॉम्बे असेंबली की जब पार्टीशन नहीं हुआ था, बिल्कुल सिंध और हिंद एक ही साथ से। तो तब हमारी फैमिली में से वो एक वाहिद शख्स थे जो बॉम्बे असेंबली के MLA रहे। उसके बाद फिर मेरे फादर ने 88 से सियासत शुरू की, सही, एज ए डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के वो मेंबर बने 2 दफ़ा। उसके बाद उन्होंने फिर अपना 90s में MP का इलेक्शन लड़ा। उसके बाद आपको पता है एक सिलसिला चलता रहा। मैंने जो अपनी खुद की जो है वो सियासत 2005 से शुरू की। आपने 2005-6 से मैंने स्टार्ट किया। अच्छा सर, यहाँ पे एक सवाल आता है सर, बंदा सियासत 2 तरीके की करता है। एक जो है वो बंदा खुद सियासत करता है, मतलब सियासत से उसे मोहब्बत होती है, लगन होती है। एक शख्स वो होता है जो फैमिली की रवायत के हवाले से सियासत में आ जाता है। तो आपने सियासत में कदम अपने हवाले से रखा या खानदान की रवायत को? नहीं, मेरा खुद का शौक भी था और खानदानी रवायत भी थी, क्योंकि जब मैंने यहाँ पे शुरुआत की तो एक बेसिकली एक हम यहाँ के पुराने लोकल भी बिल्कुल और तो हर जगह उठना बैठना, किसी से मिलना, गमी खुशी में जाना, तो एक सिलसिला आपको पता होता ही है। तो शुरू से मेरा शौक भी था, फिर हमारी फैमिली ऑलरेडी सियासत में है तो उसको भी कंटिन्यू करना था। सही, तो इसलिए आपने मतलब सियासत में कदम रखा। अच्छा सर, जैसे आपके वालिद साहब हरीराम साहब, जहाँ तक मुझे मालूम है कि वो जिस दिन से MPA बने हैं अभी तक वो MPA मौजूद है, मतलब ये दुनिया गवाही दे रही है कि वो एक बेहतरीन MPA में उसका शुमार होता है। तो आप समझते हैं जैसे आपके वालिद साहब ने मेहनत की, अपना नाम कमाया, आप समझते हैं कि उस चीज़ को आप कंटिन्यू कर पाएंगे? इंशाल्लाह मेरी बिल्कुल कोशिश। पहले तो मैं आपको बताते चलूँ कि मेरे वालिद साहब जब डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में इलेक्शन लड़े तो आपको याद होगा उस वक्त इलेक्शन अलग अलग होता, बिल्कुल वोट अलग होता था। उस वक्त जो है उन्होंने डिस्ट्रिक्ट के, उसके बाद फिर 2018 में मेरे वालिद साहब को जब पार्टी क़यादत ने टिकट दिया जनरल इलेक्शन, हाँ बिल्कुल सही, तो यहाँ से उन्होंने शहर से ये जनरल इलेक्शन
2018 में कंटेक्ट लड़े اور یہاں سے میرے خیال میں یہ کوئی 40-50 سال سے کبھی بھی یہاں سے پیپلز پارٹی سٹی کی سیٹ ایم کی نہیں جیتی. بالکل ایم کیو ہمیشہ یہاں سے جیتی تھی. تو یہ ہم نے ایک بہت بڑا اچیو کیا 2018 میں. آتے ہی آپ نے ایم کیو ایم کو. جی جی مطلب ہم تو شروع سے تھے یہاں پہ, پر وہ اس وقت جنرل الیکشن پہ بالکل ایم کیو ایم کا بڑا دور تھا. یہ بھی جنرل الیکشن میں ہمیں موقع ملا, پارٹی نے ہمیں اعتماد کیا ہم پہ اور 2018 کے ٹکٹ دیا. اس پہ پھر جو میرے والد صاحب نے یہاں سے الیکشن لڑے اور ایم کیو ایم کو یہاں سے ہرا کے ایم پی اے بنے. پھر 2024 میں بھی یہ انشاءاللہ یہی روایت برقرار رکھی. بالکل زبردست. اچھا سر اب چلتے ہیں تھوڑا میر پور خاص کی طرف. سر میر پور خاص میں میرے خیال میں 2 ایم این اے, پیر آفتاب شاہ, میر منیر ٹالپور اور 4 ایم پی اے, ہری رام صاحب, بھرگڑی صاحب اور ذوالفقار شاہ صاحب اور میرے ہاں میر طارق صاحب. تو جتنی بجٹ میر پور خاص میں مل رہی ہے اس کے حوالے سے ڈیولپمنٹ میر پور خاص میں ہوئی ہے. زیادہ تر ہم نے کوشش تو بہت کی ہے کہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو رورل ایریا ہے ان میں ہمیں آپ ابھی بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں ہمارا کافی اسکیمیں چل رہی ہیں اور دی بھی ہوئی ہیں. سٹی میں بھی ہم نے یہاں پہ آپ کو یاد ہو کہ 2008-9 میں یہاں پہ بہت بڑا فلڈ آیا تھا. بالکل بالکل. وہ فلڈ کی وجہ سے ہم یہاں پہ شہر کے اندر ٹریول نہیں کر سکتے تھے. 2-3 مہینے تک تو یہاں پہ اتنا پانی کھڑا تھا کہ تو اس وقت جب 2008 میں زرداری صاحب پریزیڈنٹ تھے تو میرے والد صاحب ہی اسپیشلی گئے, ان سے ملے, ان کو کہا کہ سر ہمارا شہر جو ہے اس کا ڈرینیج نظام بالکل تباہ ہو چکا ہے. صحیح. اور وہاں پہ ہم ٹریول بھی نہیں کر سکتے, سٹی میں ان بھی نہیں ہو سکتے. تو پھر زرداری صاحب نے, پریزیڈنٹ صاحب نے ہمیں جو ہے اسپیشل گرانٹ دی میگا پروجیکٹ کے نام سے. وہ آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں میگا پروجیکٹ سکسیس ہوا. آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی بارش ہوتی ہے وہ میگا پروجیکٹ کے ذریعے پانی یہاں سے نکل جاتا ہے. اچھا سر میں نے یو سیز وزٹ کی ہیں, کچھ ٹاؤن بھی وزٹ کیے ہیں, کچھ گاؤں بھی میں نے وزٹ کیے ہیں. مجھے 2 چیزوں کی بہت کمی آ رہی تھی. ایک پینے کے پانی کی کیونکہ فلٹر نہیں ہے, اور دوسرا ڈسپینسری اویلیبل نہیں ہے چھوٹے چھوٹے گاؤں میں. تو یہ میرے خیال میں یہ تو چھوٹی چیزیں ہیں, ایم این ایز ایم پی ایس کو نہیں. جہاں تک آپ پینے کے پانی کی بات کریں تو ہم میرے خیال میں تو ہم نے کوشش کی کہ سٹی میں بھی اور بالاڑی میں بھی جہاں تک ہم کوشش کر سکتے پینے کا پانی ہم نے صاحب جو ہے وہ پرووائڈ کیا ہے, پہنچایا تک بھی ہے. ہاں ہو سکتا کہیں کچھ ہو 19-20 وہ اپنی جگہ پہ, پر ٹوٹلی ہم نے کام یہاں پہ سٹی کے حوالے سے آپ لے لیں یا آپ رورل جیسے گاؤں کے حوالے سے بالکل صحیح, وہاں بھی ہم نے پرووائڈ کیے ہیں. پانی کے لائنیں ہو گئی یا فلٹر پلانٹس ہو گئے, یا اب ڈسپینسری کی بات کریں تو میرے خیال میں وہ بھی آلموسٹ کافی ڈسپینسریز تو ہیں. تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں جو ڈسپینسری نہیں ہے, میرے خیال میں ہے ڈسپینسری بہت کم ہے لیکن بہت کم ہے کہ بالکل کام کرنا ہے. بالکل صحیح, زبردست. اچھا سر ایک اور ایشو میر پور خاص کا نہیں بلکہ ایسے سمجھو کہ پوری ہماری سندھ کا ایشوز ہے منشیات ہمارا نوشہ نسل کھا چکی ہے. سر میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ منشیات ختم تو نہیں ہو سکتی, لیکن کنٹرول نہ کرنے کی وجوہات کیا ہے؟ اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک تو کوشش کی گئی ہے اس پہ. میرے خیال میں سندھ گورنمنٹ بھی بہت بڑا اسٹیپ لیا ہوا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ. پھر یہاں پہ ہماری سندھ پولیس نے بھی بڑا اسٹیپ لیا ہوا ہے. کافی حد تک کوشش تو ہے کہ منشیات پہ قابو کیا جا سکے, پر کہیں نہ کہیں وہ اتنا ہو نہیں پایا, پر میں سمجھتا ہوں کافی حد تک کنٹرول کیا ہے. اچھا سر سیاسی فالو آپ کس کو کرتے ہیں, مطلب آپ کا سیاست میں ایسے سمجھو کہ فیوریٹ شخصیت آئیڈیل کہیں تو وہ کون ہے؟ میرے حساب سے تو آئیڈیل شخصیت محترمہ شہید محترمہ سے زیادہ کون سی اور آئیڈیل شخصیت ہے وہ. اچھا سر محترمہ کا سیاسی عکس آپ بلاول صاحب میں دیکھ رہے ہیں یا زرداری صاحب میں؟ بلاول صاحب میں آف کورس وہ ان کے بیٹے. اچھا سر جو محترمہ جس چیز کے لیے محترمہ نے شہادت دی 3 ورڈز روٹی کپڑا مکان, ان چیزوں کو مشن بھی یہ تھا, یہ بھٹو ازم تھا. اس کے بعد محترمہ نے اس چیز کو بہترین نمونے سے سنبھالا جس کے لیے شہادت بھی دی. کیا پیپلز پارٹی نے اس چیز کو بہتر نمونے سے سر انجام دیا؟ جی بالکل دیا. اچھا سر اکانومی ہمارے
सिंध की जीरो लेवल पे आ चुकी है। वफाक कहती है कि इसका जिम्मेवार सिंध गवर्नमेंट है, आप क्या कहते हैं? नहीं, वो तो अपनी जगह पे वो जो है सियासत कर रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं। आप देख सकते हैं सिंध में काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। आप कह सकते हैं कि अपना रोड स्ट्रक्चर्स देख लें, सही। इवन तक आपने अभी ये जिक्र किया कि रोटी कपड़ा मकान, तो आप देख सकते हैं सिंध गवर्नमेंट ने भी मकान भी यहाँ पे काफ़ी लोगों को बना के दिए हैं। इस हवाले से, जॉब्स के हवाले से बहुत कुछ सिंध गवर्नमेंट ने किया है। अच्छा सर, मुझे याद है जब इलेक्शन हो रही थी तो बिलाल साहब की मैंने तकरीर गौर से सुनी थी, क्योंकि मेरा ताल्लुक खुद का पीपल्स पार्टी से। बिलाल साहब का ये विजन था कि इस बार मैं बल्दियाती निज़ाम कामयाब निज़ाम बनाऊंगा, जैसे फॉरेन में होता है, जिसके लिए मैं नौजवान लेकर आऊंगा। और जहां तक मैंने 2000 से ज़्यादा चेयरमैनों से मैंने इंटरव्यू लिए हैं इस 3 सालों में, सिंध से लेकर बलोचिस्तान तक, तो बिलाल साहब ने वो नौजवान भी लेकर आया है बल्दियाती निज़ाम में। बजट भी बढ़ा दी, उसके बावजूद भी बल्दियाती निज़ाम की नाकामी की वजह चेयरमैन, बजट या पावर? नहीं, नाकामी तो नहीं है, काम तो हो रहा है। और जो बिलावल का विजन था, जो बाहर देख कर आए थे कि मुझे बल्दियाती निज़ाम वही पावरफुल निज़ाम चाहिए, लेकिन उस हवाले से तो हम देख रहे हैं तो निज़ाम 0-0 है। बेहतर कह सकते हैं, लेकिन वो निज़ाम नहीं जिसके लिए बिलाल साहब ने तकरीरें की थी। नहीं, बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है, पर फिर भी इसमें आपकी नज़र में पावर की कमी है? चेयरमैन, किसी चीज़ की कमी नहीं है, ना पावर की कमी है, ना फंड्स की कमी है, काम हो रहा भी है। अब जो है वो तनकीद करने वाले तनकीद करेंगे। बिल्कुल सही, बेहतर आप बोल रहे हैं, क्योंकि 4-5 साल अगर हम पीछे जाते हैं तो बेहतर डेवलपमेंट हुई है। इसका जिम्मेदार मैं, क्योंकि मैं 5 साल पहले भी यहाँ पे आया था इंटरव्यू करने के लिए, तो बेहतर हुआ है। अच्छा सर, अगर मैं कहूँ कि यहाँ के MNA MPs में से बेहतर काम कौन कर रहा है? देखिए, जैसे मैंने आपके वाल साहब का नाम लिया कि वो बेहतरीन सियासतदान है, मैं उसे अप्रिशिएट भी करता हूँ, क्यों मैं करता हूँ। तो ऐसे अगर मैं कुछ MPs या MNA में नाम लूँ तो आप अप्रिशिएट किसको करेंगे? सभी अपनी जगह पे काम कर रहे हैं, अपनी जो हल्के जो बेहतर काम करे उसे अप्रिशिएट करने का हक है ना? हाँ, बिल्कुल है। और सभी तो वो आपकी नज़र में कौन है? मेरे हिसाब से तो सभी अपने जो हलकों में काम कर रहे हैं और डेवलपमेंट कर रहे हैं और काम अपनी जगह पे कर रहे हैं। अच्छा सर, मीरपुर खास कहते हैं कि किसी भी शहर की अगर खूबसूरती ख़त्म करनी हो तो डेवलपमेंट बढ़ा दो, ठीक है? यहाँ इंक्रोचमेंट बढ़ जाएगी, शहर की, रोड की, ऑटोमेटिकली खूबसूरती खत्म हो जाएगी। तो इंक्रोचमेंट, मेरी बात हुई थी, मेयर साहब से भी बात हुई थी, मीर अनवर साहब से भी इस चीज़ पे बात हुई, MPA साहब से भी मैंने बात की थी कि शहर की खूबसूरती इंक्रोचमेंट ना हटाकर, मतलब क्यों इस चीज़ को हम इंक्रोचमेंट नहीं हटा रहे, इसकी क्या वजूहत है? मेरे ख्याल में तो इंक्रोचमेंट काफ़ी हद तक ख़त्म की गई है। मुझे नहीं समझ में आया कि आपको उन्होंने क्या बताया। बेहतर तो मेरे ख्याल में वही बता सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे मेयर साहब खुद हैं। आप भी शायद रात को निकलते होंगे, शहर विजिट करते होंगे, कहीं फाता पे जाते होंगे, तो आपको इंक्रोचमेंट मिलेगी। तो शायद ये इंक्रोचमेंट अगर हट जाए तो मेरे ख्याल से मीरपुर खास खूबसूरत शहर है। काफ़ी हद तक काम हुआ है इस पे। हाँ, खूबसूरत शहर है, आगे भी होगा। से स्टार्ट करते हैं जहाँ से छोड़ा था। आज हमारे प्रोग्राम में एक बेहतरीन शख्सियत, सियासी, समाजी, मीरपुर खास की एक प्यारी शख्सियत किरण हरिराम साहब आज हमारे प्रोग्राम में माने चलते उस पर सकते हो कराते हैं गुफ्तगू आपसे। अच्छा सर, मेरे ख्याल में पुलिस का किरदार मंशियात के हवाले से थोड़ा कम है। यहाँ तक तो मैं आपको अपने अगर ज़िले के हवाले से बताता चलूँ तो काफ़ी हद तक पुलिस ने यहाँ पे बहुत काम किया है मंशियात ख़त्म करने में। जहाँ तक मैं देखा हूँ या आपने भी देखा होगा, सुना होगा, तो काफ़ी हद तक यहाँ पे मंशियात पे रोकथाम तो की गई है। अमन अमान के हवाले से सर बेहतर है, क्योंकि जिस भी हम डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं तो पहली बात यह कि अमन अमान बेहतर नज़र नहीं आ रहे हैं, क्योंकि अब जो ये एक सिलसिला अफगानी का छिड़ चुका है जी, तो इस हवाले से मेरे ख्याल में हम इस डिस्ट्रिक्ट में नहीं, इस डिस्ट्रिक्ट में शुक्र अल्लाह का कि ऐसे कुछ बात नहीं है। काफ़ी शहर ये अमन के हवाले से बहुत बेहतर है और ऐसी कोई वाक़यात भी नहीं होते। अच्छा किरण साहब, ख्वाब हर किसी के अपने होते हैं, चाहे वो बादशाह हो, चाहे गरीब हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जिसके बिया पे ज़िंदगी गुजारी जाती है।
اللہ نے آپ کو بہت کچھ دیا ہے، ٹھیک ہے، ہر حوالے سے، پھر بھی ایسا کوئی خواب جو آپ کا رہ گیا ہو، چاہے وہ سیاسی ہو یا پرسنلی ہو؟ یہ شکر اللہ کا، میں جو بھی سوچا یا خواب دیکھا وہ پورا ہی ہوا ہے، اور میں تو چاہتا ہوں کہ میں ہوں اب سیاست میں تو اپنے شہر کے لیے کام کر سکوں، اور بہتر سے بہتر اس شہر کے لیے، اس ضلع کے لیے کر سکوں بہتر۔ اچھا، سیاست میں آنے کا مقصد خدمت۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج کی اس سیاست میں جو، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں سیاست ورڈ ایک آکورڈ لفظ بن چکا ہے، کیا وہ خدمت ہو سکتی ہے جو پہلے خدمت ہوا کرتی تھی، عوام کے کام ہوا کرتے تھے، عوام کی امیدیں ہوا کرتی تھی، جو بھی ایم این ایز ایم پی ایز ہوتا تھا تو میرے خیال میں فرسٹ پیورٹی پبلک تھی، اس کے بعد وہ سیکنڈ خود کو دیتا تھا، اب تو چینج ہو گیا ہے، فرسٹ پیورٹی خود ہے، سیکنڈ عوام ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کا مقصد ہی خدمت کرنے کا ہے، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست کوئی غلط چیز ہے یا نیگیٹو سوچتے ہیں، میں ان کو یہی کہوں گا کہ بھئی آپ آئیں، سیاست کریں، لوگوں کی خدمت کریں، یہی ایک جو ہے سیاست ہی مقصد ہی ہوتا ہے، خدمت کرنا۔ اچھا سر، آپ بھی کاروباری شخص ہے، ایک اہم سوال جس کے لیے میں کہوں گا کہ آپ کھل کر بھی بات کریں، کیونکہ آپ کے یہاں کے علاقے کا مسئلہ ہے۔ سر کہتے ہیں کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو وہ زمیندار پر بھاری پڑتی ہے، اس کی کیا وجوہات ہے؟ ان کی پالیسیز جو ہے وہ ایگریکلچر بیس پہ نہیں ہوتی، نہیں، یہ بالکل، کیونکہ ہمارا ملک زراعت پہ ہے، زمیندار۔ اچھا، ریٹ کے حوالے سے کیا ان لوگوں کو مناسب ریٹ مل رہے؟ 4 سال سے سر زمیندار کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے ریٹ نہ دے کر، تو ریٹ کے حوالے سے آپ تھوڑا بات کریں کہ کیا ریٹ بڑھانے چاہیے یا یہ بہتر ہے، تو تھوڑا مطلب زمینداروں کے حوالے سے آپ بات کریں گے تو شاید وہ بھی خوش ہوں گے۔ ہاں، زمینداروں کے حوالے سے میں آپ کو بتا چلوں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اس حساب سے وہ ایگریکلچر پہ ریٹ نہیں بڑھاتی جو بڑھانے چاہیے، تو کیونکہ آپ سمجھتے ہیں جیسے نا کہ ڈیزل مہنگا ہے، کھاد وغیرہ سب مہنگی ہے، بالکل مہنگی ہے، سیڈ وغیرہ سب مہنگے، تو اس حساب سے ریٹ کا جو ہے نا تعین یہاں تو یہ ہونا چاہیے کہ جیسے زمینداروں کو خود کو رائٹ ہونے چاہیے کہ وہ اپنے ریٹ رکھ سکیں، تاکہ اس مناسب وہ کما بھی سکیں، وہ اپنے خرچے بھی نکال سکیں۔ یہاں پر گورنمنٹ کو کوئی پالیسی بنانی چاہیے اس طرح کی تاکہ زمینداروں کو بینیفٹ ملے اس کا، یا کوئی اس میں ہمیں سبسڈی دی جائے تاکہ ان کو کچھ تھوڑا سا اپرچونٹی گورنمنٹ کی طرف سے سبسڈی دی جائے۔ آپ نے بڑی اچھی بات کہی سر۔ سیکنڈ لاسٹ کوسچن، عمران خان کا آپ سیاسی عکس کیسے دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان کا سیاسی عکس وہ تو میں کچھ بتا نہیں سکتا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ دوبارہ کیا عمران خان کو موقع مل سکتا ہے سیاست میں؟ میرے خیال میں تو موقع ملنا نہیں چاہیے، انہوں کو موقع ملا تھا، انہوں نے کچھ کیا نہیں، سندھ کے لیے کچھ بھی نہیں کیا۔ بڑی مہربانی سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ میں یہ کہوں گا کہ لاسٹ میں ہم ہر اس نوٹیبل شخصیت سے میسیج لیتے ہیں اپنی عوام کے لیے، اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے، اسپیشلی آج ہم میسیج لیں گے نوجوانوں کے لیے۔ نوجوانوں کے لیے آپ کا میسیج کیا ہوگا؟ میں نوجوانوں کو یہی کہوں گا کہ پہلے تو سب سے پہلے تو اپنی جو ہے وہ تعلیم پہ فوکس کریں، اور پھر جو ہے اس ملک کے لیے وہ نوجوان ہی ہیں جو کچھ کر سکتے ہیں، تو اپنی تعلیم پہ پہلے تو فوکس آپ کو ہونا چاہیے۔ زبردست، بڑی مہربانی۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہم آپ کی خواہش کے خاطر ہر اس جگہ جاتے ہیں، چاہے گرمی ہو، سردی ہو، برسات ہو، جو بھی ہو، ہم باری باری ہر اس نوٹیبل شخصیت سے آپ کو ملاتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی جو نوٹیبل شخصیت تھی وہ ایک جانی مانی سیاسی، سماجی اور سوشل شخصیت سے کرن ہری رام صاحب سے ہم نے آپ کو گفتگو کی، جو سوال آپ سننا چاہتے تھے ہم نے کوشش کی، ہمیں جتنا ٹائم ملا وہ ہم نے سارے سوال آپ کی طرف سماعت کر دی گئے۔ تو لاسٹ میں مجھے اور آج کی نوٹیبل شخصیت کو ایک خوبصورت شعر کے ساتھ دیجیے گا اجازت۔ زندگی رہی باقی تو ہوں گے میں گفتگو، گزر گئے صراط و سلام آخری۔ وش یو آل دی بیسٹ، پاکستان زندہ باد۔